तो बनाने तो सही थी। मैंने हाय सुन ऐसा पीछे हूं मैं राइटर्स फॉरम इस्लामाबाद चैप्टर का। वक्त काफी हो चुका है और आज इतना अच्छी शायरी सुनने को मिली। मैं एक नज़्म पेश करूंगा और उसके बाद आपसे ज्यादा चाहूंगा। चलिए गजल में पेश करूंगा। हर एक जाबिर से इनकारी रहेगी। क्या अच्छा हर एक जाबिर से इनकारी रहेगी। मोहब्बत हमद है जारी रहेगी। वाह वाह क्या बात है। हर एक जाबिर से इनकारी रहेगी। हर एक जाबिर से इनकारी रहेगी। मोहब्बत हमद है यूं ही नादे अली पढ़ता रहूंगा। यूं ही नादे अली पढ़ता रहूंगा। मेरी ललकार दो धारी रहेगी। मोहब्बत हमद है जारी रहेगी। यूं ही नादे अली पढ़ता रहूंगा। मेरी ललकार दो धारी रहेगी। हम ऐसे कहने वाले जब तलक हैं गजल बंदूक पर भारी। हम ऐसे कहने वाले जब तलक हैं गजल बंदूक पर भारी रहेगी। अली क्या तर्जमा यार। एक शेर ऐसा सुन लिया है जिशान। अली एक शेर ऐसा सुन लिया है कई दिन तक तो सरशारी। कई दिन तक तो सरशारी रहेगी। अली सलामत रहे। बहुत शुक्रिया। कई दिन तक तो सरशारी रहेगी। कहीं ऐसा ना हो बिनाई जाए। हाय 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 जरा सी रोशनी गहनाई जाए। वाह कहीं ऐसा ना हो बिनाई जाए। जरा सी रोशनी गहनाई जाए। तमाशा बाद में कर लीजिएगा। वाह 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 तमाशा बाद में कर लीजिएगा। सड़क से लाश तो उठवाई जाए। क्लासिक आउटस्टैंडिंग। तमाशा बाद में कर लीजिएगा। सड़क से लाश तो वो मुझको छोड़ भी सकता है ऐसे। वो बैठी बस यही दोहराई जाए। वो मुझको छोड़ भी सकता है ऐसे। वो बैठी बस यही दोहराई जाए। तू एक आयत तू एक खुशबू तू एक सहीफा तू एक पहेली मेरी सहेली। तू एक आयत
قدیم قصبوں کی تاک راتوں کی انجمن ہے. واہ واہ. وہ آنکھ اندھی جو تجھ کو دیکھے اور اس پہ سمجھے کہ تو بدن ہے. واہ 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 واہ. میری سہیلی تو روشنی کے قدیم قصبوں کی تاک راتوں کی انجمن ہے. وہ آنکھ اندھی جو تجھ کو دیکھے اور اس پہ سمجھے کہ تو بدن ہے. بدن کہاں ہے؟ بدن تو پہلے مراقبے میں ہی جل گیا تھا. جمال جانا کی شولگی سے یہ تور سینہ پگھل گیا تھا. میری سہیلی بدن بہاؤ میں بہنے والوں کو کیا خبر ہے کہ اس بہاؤ کے تیز پانی کی یہ روانی تو صرف شک ہے. بدن تلک ہے. ہوس کے ہاتھوں ذلیل ہوتے تماش بینوں کی ان جبینوں پہ لکھنے والے نے لکھ رکھا ہے یہ جانور ہیں. کہ ان کو دیکھو یہ جانور ہیں. میری سہیلی یہ ایسے موزی یہ ایسے مکری تو ان کو دیکھے تو ان کے چہروں پہ ان کی نیت کی گندگی کا نشانہ پائے. کہیں یہ دانش کا روپ دھاریں کہیں تصوف کا جھوٹ اوڑیں. میری سہیلی یہ ایسے موزی یہ ایسے مکری تو ان کو دیکھے تو ان کے چہروں پہ ان کی نیت کی گندگی کا نشانہ پائے. کہیں یہ دانش کا روپ دھاریں کہیں تصوف کا جھوٹ اوڑیں کہیں یہ شاعر کہیں مسیحا کہیں یہ کچھ ہیں. ازل سے اب تک یہ ہر جگہ ہیں یہ بے پناہ ہیں. مگر سہیلی یہ لوگ کچھ ہوں کسی جگہ ہوں ہزار شکلوں ہزار لہجوں ہزار قصوں کے ساتھ آئیں تیری نگاہوں کی سبز جھل مل نہ چھو سکیں گے. میں تیری عزت میں تیری چادر میں تیرے جذبوں کا سبز پردہ کہ میں محبت کی شولگی ہوں کہ میں علی ہوں کہ میں علی ہوں.